दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपनी पिछली वीडियो में आपको हारून और रशीद के बेटे का वाकया सुना रहे हैं, तो चलिए आइए हम अपने वाकये का आगाज करते हैं। जब हारून रशीद बाहर से मकान पर वापसी पर पहुंचे तो महल के पर्दे गिरवाकर दरबान से फरमाया कि इस शख्स को बुला लाओ, अगरचे वो मेरा गम ताज़ा ही करेगा। दरबान मेरे पास आया और कहने लगा कि अमीरुल मोमिनीन ने बुलाया है और इसका ख्याल रखना कि अमीर पर सदमे का बहुत असर है। अगर तुम 10 बातें करना चाहते हो तो 5 ही पर इक्तफा करना। ये कहकर वो मुझे अमीर के पास ले गया। उस वक्त अमीर बिल्कुल तन्हा बैठे थे। मुझसे फरमाया कि मेरे करीब आ जाओ। मैं करीब जाकर बैठ गया। कहने लगे, तुम मेरे इस बेटे को जानते हो? मैंने कहा, जी हाँ जानता हूँ। कहने लगे, वो क्या काम करता था? मैंने कहा, गारे मिट्टी की मजदूरी करते थे। कहने लगे, तुमने भी मजदूरी पर कोई काम इससे कराया था? मैंने कहा, जी कराया। कहने लगे, तुमको इसका ख्याल ना आया कि इसकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करावत थी कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद में है। मैंने कहा, अमीरुल मोमिनीन, पहले अल्लाह जल्ल शाना से माजरत चाहता हूँ, उसके बाद आपसे उज़्र ख्वाह हूँ। मुझे उस वक्त इसका इल्म ही ना था कि ये कौन है। मुझे इनके इंतकाल के वक्त इनका हाल मालूम हुआ। कहने लगे, तुमने अपने हाथ से उसको गुस्ल दिया? मैंने कहा, जी हाँ। कहने लगे, अपना हाथ लाओ। और मेरा हाथ लेकर अपने सीने पर रख दिया और चंद अशार पढ़े, जिनका तर्जुमा ये है, ऐ वो मुसाफिर जिस पर मेरा दिल पिघल रहा है और मेरी आंखें उस पर आंसू बहा रही हैं। ऐ वो शख्स जिसका मकान कब्र दूर है लेकिन इसका गम मेरे करीब है। बेशक मौत हर अच्छे से अच्छे ऐश को मुकद्दर कर देती है। वो मुसाफिर एक चांद का टुकड़ा था, यानी इसका चेहरा, जो खालिस चांदनी की टहनी पर था, यानी इसके बदन पर। बस चांद का टुकड़ा भी कब्र में पहुंच गया और चांदनी की टहनी भी कब्र में पहुंच गई। इसके बाद हारून रशीद ने बसरा इसके कब्र पर जाने का इरादा किया। अबू आमिर साथ थे। इसकी कब्र पर पहुंचकर हारून रशीद ने चंद अशार पढ़े, जिनका तर्जुमा ये है, ऐ वो मुसाफिर जो अपने सफर से कभी न लौटेगा, मौत ने कम उम्री के जमाने में इसको जल्दी से उचक लिया। ऐ मेरी आंखों की ठंडक, तू मेरे लिए उन्स और दिल का चैन था। लंबी रातों में भी और मुख्तसर रातों में भी तूने मौत का वो प्याला पिया है जिसको अनकरीब तेरा बूढ़ा बाप बुढ़ापे की हालत में पिएगा, बल्कि दुनिया का हर आदमी इसको पिएगा, चाहे वो जंगल का रहने वाला हो या शहर का रहने वाला हो। बस सब तारीफें इसी वहदहुल ला शरीक के लिए जिसकी लिखी हुई तकरीर के ये करिश्मे हैं। अबू आमिर कहते हैं कि इसके बाद जो रात आई तो मैं अपने वज़ाइफ पूरे करके लेटा ही था कि मैंने ख्वाब में एक नूर का रकबा देखा जिसके ऊपर नूर ही नूर फैल रहा है। इस नूर के बराबर में से इस लड़के ने मुझे आवाज देकर कहा, अबू आमिर, तुम्हें हक की ताला शान जज़ाए खैर अता फरमाए। तुमने मेरी तजहीज़ और तकफीन और मेरी वसीयत पूरी की। मैंने इससे पूछा कि मेरे प्यारे, तेरा क्या हाल गुजरा? कहने लगा कि मैं ऐसे मौला की तरफ पहुंचा हूँ जो बहुत करीम है और मुझसे बहुत राजी है। मुझे इस मालिक ने वो चीजें अता की जो कभी न किसी आँख ने देखी, न किसी कान ने सुनी, न किसी के दिल पर उनका ख्याल गुजरा। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि तौरात में लिखा है, हक ताला शाना ने इन लोगों को जिनके पहलू रात के ख्वाबगाहों से दूर रहते हैं, यानी तहज्जुद गुजारों के लिए वो चीजें तैयार रखी है जिनको न किसी आँख ने देखा, न किसी कान ने सुना, न किसी आदमी के दिल पर इसका ख्याल गुजरा। न उनको कोई मुकर्रब फरिश्ता जानता है, न कोई नबी रसूल जानता है। और ये मजमून कुरान पाक में भी है। किसी शख्स को खबर नहीं जो आँखों की ठंडक का सामान ऐसे लोगों के लिए खजाना गैब में मौजूद है। इसके बाद इस लड़के ने कहा कि ताला शाना ने कसम खाकर फरमाया है कि जो भी दुनिया से इस तरह निकल आए जैसे मैं निकल आया हूँ, इसके लिए यही एजाज़ो अकराम है जो मेरे लिए है। साहिब रोस कहते हैं कि ये सारा किस्सा मुझे और तरीके से भी पहुंचा है। इसमें भी ये है कि किसी शख्स ने हारून रशीद से इस लड़के के मुतालिक सवाल किया तो उन्होंने बताया कि मेरे बादशाह होने से पहले ये लड़का पैदा हुआ था, बहुत अच्छी तरबियत पाई, कुरान पाक भी पढ़ा था और उलूम भी पढ़े थे। जब मैं बादशाह बन गया मुझको छोड़कर चला गया। मेरी दुनिया से इसने कोई राहत ना उठाई। चलते वक्त मैंने ही इसकी माँ से कहा था कि इसको ये अंगूठी दे दे। इस अंगूठी का याकूत बहुत ज्यादा कीमती था, मगर वो उसको भी काम में न लाया, मरते वक्त वापस कर गया। ये लड़का अपनी वालदा का बड़ा वफादार था। हासिल, वैसे तो ये तमाम वाक़या ही सबक आमोज और इबरत का मुरक्के है, मगर इस वाक़े से चंद सबक आमोज बातें जो नाचीज के जहन में आई पेश करता हूँ। पहली बात, शहजादे को अल्लाह ताला ने बड़े इनामात से नवाजा था। ये इनाम खुदावंदी ही था कि उन्होंने शाही महल पर बैठे हुए जानवर से कहा कि खुदा के हुक्म से मेरे हाथ पर आकर बैठ जा। वो आकर बैठ गया। इससे मालूम हुआ कि ये अल्लाह के खास बंदों में से थे और उन्होंने अपनी नफसानी ख्वाहिशात खैराबाद कह रखा था, जिसकी वजह से जानवर भी इनके ताबे हुक्म हो जाते थे। चुनाचे इसकी जिंदा मिसाल इनका ये वाक़या है कि जब ये कंबल का कुर्ता और लुंगी सर पर बांधे पहने हुए दरबार शाही में दाखिल हुए तो तमाम हाजरीन ने नसरे हिकारत से देखा। बाप ने नसीहत की और कहा, तूने ऐसे ऐसे लिबास पहनकर मेरी रुसवाई और जगसाई कर रखी है।
میرے پاس اعلیٰ سے اعلیٰ کپڑے ہیں اور تیرے لیے نہیں تو کس کے لیے ہیں؟ شہزادے نے باپ کو ایسا حیران کن جواب دیا کہ لوگ منہ تکتے رہ گئے کہ مجھے دنیا دار سے نفرت ہے، لیکن آپ کی طرف تو جانور بھی توجہ نہیں کرتے۔ سچ ہے، حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے۔ اس لیے سمجھدار انسان وہ ہے جو دنیا کی چند روزہ زندگی میں پھنس کر آخرت کو نہ بلائے۔ اس واقعے میں ہمارے لیے بڑا سبق یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھنا چاہیے اور یہ خیال نہ کرنا چاہیے کہ دنیا والے اچھا کہتے ہیں یا برا۔ مرد حقانی کی پیشانی کا نور کب چھپا رہتا ہے پیش ذی شعور۔ دوسری بات یہی وجہ ہے کہ انہوں نے دنیا کی بادشاہت کو لات مار کر باطنی حکومت اختیار فرمائی اور محنت و مزدوری کر کے گزر بسر کرنے کو ترجیح دی، جیسے کہ ابو عامر بصری نے ان کا واقعہ تفصیل سے بیان فرمایا ہے۔ اس واقعے میں کئی باتیں سبق آموز ہیں۔ ابو عامر نے پوچھا، کیا آپ مزدوری کریں گے؟ تو انہوں نے کتنا دانشمندانہ جواب دیا کہ ہم تو کام کرنے کے لیے ہی پیدا ہوئے ہیں، یعنی اللہ نے بیکار پیدا نہیں فرمایا۔ یہ نہیں کہ آدمی دوسروں پر بوجھ بن جائے بلکہ دوسرے کا بوجھ ہلکا کرے۔ چنانچہ انہوں نے 2 شرطوں پر ابو عامر سے مزدوری کرنا طے کیا۔ پہلی شرط، نماز کے وقت کام چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ دوسری شرط، طے شدہ مزدوری سے نہ کم لوں گا نہ زیادہ۔ ان دونوں شرطوں پر مسلمان غور کرے۔ کتنے مسلمان ہیں جو وقت پر نماز پڑھتے ہیں؟ پھر مزدوری پیشہ حضرات غور کرے کہ نماز پڑھنا تو بہت بڑی بات ہے، نماز کے تصور سے ذہن ہی خالی ہے۔ کم اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں جو نماز کا خیال رکھتے ہیں۔ رہا مزدوری کا مسئلہ، تو وہ بھی ایسا ہو گیا کہ سن کر آدمی کے ہوش و حواس گم ہو جاتے ہیں اور منہ سے جو چاہا مزدوری مانگ لیتے ہیں۔ حیرانی ہوتی ہے کہ یہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اتنا کمانے کے باوجود بھی مزدور پریشان رہتا ہے اور کمائی میں بے برکتی کی شکوے شکایات کرتے ہیں۔ ایک یہ شہزادے تھے کہ ابو عامر نے ان کے کام سے خوش ہو کر مزدوری زیادہ دینی چاہیے تو یہ کہہ کر لینے سے انکار کر دیا کہ میں کیا کروں گا۔ پھر ہفتے میں صرف 1 دن کام کیا کرتے تھے، 6 دن یاد خدا میں صرف کرتے تھے۔ آج کی دنیا میں ایسی مثال تلاش سے بھی شاید ہی مل سکے۔ کاش مسلمان پکے نمازی بن جائیں، سچ بولنے کو اپنا شیوا بنائیں اور خدا کی یاد سے غافل نہ ہو۔ دیانت و امانت سے کام کریں تاکہ برکت اور امن و سکون سے زندگی گزار سکے۔ تیسری بات، شہزادے سکرات موت میں مبتلا ہے۔ ایسی حالت میں ابو عامر مزاج کرسی کے لیے جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ایک کچی اینٹ پر ان کا سر رکھا ہوا ہے، گویا تکی کے بجائے سرہانے اینٹ رکھی ہوئی ہے۔ ابو عامر نے ان کا سر اپنی ران پر رکھا تو آنکھ کھول کر منع کر دیا اور کہا کہ میرا سر اینٹ پر ہی رکھو۔ ایسی حالت میں بھی ابو عامر کو ایسی زری نصیحت کی کہ اگر مسلمان اس کو پیش نظر رکھے تو کبھی دنیا میں دل نہ لگائیں اور یاد خدا سے غافل نہ ہو۔ نصیحت میں فرمایا کہ اے میرے دوست، دنیا کی لذتوں کو دیکھ کر دھوکا نہ کھانا، کیونکہ یہ عمر ایک دن ختم ہو جانی ہے اور دنیا کی نعمتیں یہی رہ جائیں گی۔ پھر فرمایا، جب تو کسی جنازے کے ساتھ قبرستان جائے تو یہ خیال کر کہ ایک دن مر کر تو بھی قبرستان اسی طرح لے جایا جائے گا۔ چوتھی بات، وصیت میں یہ فرمانا کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو مجھے غسل دے کر میرے جسم کے پرانے کپڑوں کا کفن دے کر دفن کر دینا، کیونکہ قبر میں کفن ایک دن ختم ہو جائے گا۔ قبر میں میت کے کام آنے والی چیز اس کے نیک اعمال ہے، جیسے کہ حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی وفات کے بعد اپنی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے دریافت فرمایا تھا، حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے کپڑوں میں کفنایا گیا تھا؟ یا 3 کپڑوں میں؟ حضرت ابوبکر صدیق اسی وقت 2 پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ ان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، تو بس میرے جسم کے ان دونوں کپڑوں کے ساتھ تیسرا کپڑا بازار سے خرید کر مجھ کو کفن دے دینا۔ یہ سن کر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ابا جان، ہم تینوں نئے کپڑے بازار سے خرید سکتے ہیں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بیٹی، نئے کپڑوں کے زندہ لوگ بنسبت مردوں کے زیادہ مستحق ہیں۔ محترم قارئین، غور کریں، شہزادہ ہارون اور صدیق اکبر کی وصیت میں کتنی مماثلت ہے۔ اللہ والوں کے کام رضائے مولا کے لیے ہوتے ہیں۔ اس واقعے میں سمجھدار آدمی کے لیے بڑی سبق آموز باتیں ہیں۔ تو دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل معلومات کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے اور بیل آئیکن دبانا بالکل مت بھولیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔